बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक्सरसाइज 6.2 जम स्टार्ट हो। बाकी क्वेश्चन नंबर 2 के मंग सज जुना कड़ियूँ और सज जुना वहाँ सपाट को मंगा तो ना नी लेक्चर के कवर को। क्वेश्चन नंबर 2 की फिफ्थ नंबर जिस दे 7 डिवाइड बाई एक्स पावर 4 मन पी 4 डिवाइड बाई एक्स वाई डिवाइड बाई एक्स प्लस 2। हाँ नुम बसो को दे सरा 7 डिवाइड बाई एक्स पावर 4 मन पी 4 दावा बदल को जरब था जरब ते बदल को सब राशि एक्स प्लस 2 बराशि और दावा उल्टा बशी एक्स प्लस 2 बरा लाशी और एक्स डिवाइड एक्स वाई बा लांदी राशि। उस गुरु 7 डिवाइड बाई एक्स द ए स्क्वायर मन पी बी स्क्वायर पावर लो पदी बनी अप्लाई कवल क्षमा दावा राशि एक्स स्क्वायर मन पी 2 स्क्वायर और जरब एक्स प्लस 2 पखल जेबानी डिवाइड बाई एक्स वाई बस पसाओ को 7 डिवाइड बाई डी बने ए स्क्वायर मन पी बी स्क्वायर पावर थी अप्लाई कम सब राशि एक्स प्लस 2 बराशि एन टू एक्स मन पी 2 बराशि और जरब एक्स प्लस 2 डिवाइड बाई एक्स वाई बस एक्स प्लस 2 एक्स प्लस 2 कैंसल शी जम सर बस पातिशी जम सर पातिशी 7 बरा पातिशो और लान दी पातिशी और एक्स वाई पातिशो और बल पातिशो एक्स मन पी 2 जम सर दे आंसर दारा है। उस दा क्वेश्चन थी 6 नंबर क्वेश्चन देता सो गोरी 6 नंबर क्वेश्चन अब मदा क्वेश्चन थी कवले शु दा बखो सको पैक्टराइज दे को दा पैक्टराइज को ए की मन पी बी की उजम सर सब बराबरी ए की मन पी बी की बराबरी ए माइनस बी एन टू ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर द ए की मन पी बी की वजम सदा फार्मूला दिस रच ए की मन पी बी की इज इक्वल टू ए मन पी बी एन टू ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर और पदी बारे में फार्मूला अप्लाई कर सब राशि ए स्क्वायर होल स्क्वायर मन पी बी स्क्वायर होल स्क्वायर और दा डिवीजन बा जरब तो बदल को जरब तो बदल को दा उल्टा बशी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर बरा लाडशी और लान दी बराशि ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर दा में जरब तो बदल को दा उल्टा शुम उस गो रही ए मन पी बी एन टू ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर जरब ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर डिवाइड बाई ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर और दल तक की पदी बन ए स्क्वायर मन की बी स्क्वायर फार्मूला अप्लाई कमा जमा सब राशि ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इन द ए पजे बन ए स्क्वायर द बी पजे बन बी स्क्वायर दे एन टू ए स्क्वायर मन पी बी स्क्वायर उस वो रिच कम से कट की गई तो डायरेक्ट कट को द ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर और ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर दादे बल सर कट के देशी और ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर दा और ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर दादे बल सर कैंसिल है देशी सो पातिशी जम सरा ए मन पी बी पातिशो बरा और दा मंगा मजीद पेक्टराइज को वाले सब राशि ए प्लस बी एन टू ए मन पी बी उस गो रही ए मन पी बी ए मन पी बी दादे बल सर खत्म सो पातिशी ए डिवाइड बाई ए प्लस बी दादम सरस रागे आंसर रागे। उस क्वेश्चन नंबर 7 में जम रशे हो क्वेश्चन नंबर 5 और 5 और 6 हो शू और 7 मुंगे पतेर लेक्चर के कड़ो और क्वेश्चन नंबर 8 पर दीप सी डिस्कस को क्वेश्चन नंबर 8 जम से सरे क्वेश्चन नंबर 8 जम सरा ए पावर 4 माइनस 8 ए डिवाइड बाई 2 ए स्क्वायर प्लस 5 ए माइनस 3 जरब 2 ए माइनस 1 डिवाइड बाई ए स्क्वायर प्लस 2 ए प्लस 4 और बी आर डिवाइड बाई ए स्क्वायर मन पी 2 ए डिवाइड बाई ए प्लस 3। हाँ दा चिम साल कहूँ ओवर पदी के जमुन सारा अक्सर काम आंदे पदी के जमुन सारा काम आंदे ए ए थी काम वाले सौ पाँच ए क्यूब माइनस 8 पपाजी और द चम पैक्टराइज को दिलावली व आखिरी लबा पर जहन की ज़रा बरकू
نو سیکس منفی سیکس اے سکویئر تھی راضی نو دا ٹو اے سکویئر ہم پخل ذرا شی اور تھری ہم پخل ذرا شی ادے پذے بس وہ لگو ادے پذے وہ لگو کہ سیکس اے منفی اے دا سیکس اے نچ اے منفی کی نظم سر ابا فائیو اے راشی ذرا ٹو اے منفی ون ڈیوائڈ بائی اے سکویئر پلس ٹو اے پلس فور پخل زے بنی او دا بس ضرب تو بدل کن دا بولتے شی اے پلس تھری بشی ڈیوائڈ بائی او دینا چھ اے کامن والے نو سفرہ شی اے من پی ٹو با پاتی شی ادی اے دا اے کیوب شو او دا دی ایٹ پزیا بنی لکلا شم ٹو کیوب لکلا شم او لان دی براشی پا دی دوانو کی کامن سرے ٹو پا کی کامن دے یو پا کی اے کامن دے نو اے پلس تری براشی او پا دی کی کامن دے من پی ون نو اے پلس تری براشی ضرب ٹو اے من پی ون پا خلزے بنی او دا اے سکویئر پلس ٹو اے پلس فور ہم پخل زے بنی ضرب اے پلس تھری ڈیوائڈ بائی اے این ٹو اے من پی ٹو وز دی بنی میں فارمولا اپلائی کو اے کیو من پی بی کیو فارمولا چی اپلائی کو زما سر براشی اے اے کیو من پی بی کیو دسا برابر دے اے مائنس ٹو اے من پی بی اے کیو من پی بی کیو دسا برابر اے من پی بی این ٹو اے سکویئر پلس اے این ٹو بی پلس بی سکویئر یعنی اے کی من پی بی کی دسا برابر دے اے من پی بی اے پس اے دا بی پس اے ٹو بیا اے سکوئر اے سکوئر رہے بیا پلس اے بی دا اے پس اے دا بی پس اے ٹو بیا بی سکوئر دا بی پس اے ٹو دین ٹو سکوئر رہے اور پدی دوانو کی اے پلس تری تی کامن والے اے پلس تری چی کامن والے سو پاتی شی ٹو اے مائنس ون با پاتی شی ذرا دلتا بس راشی ٹو اے من پی ون ڈیوائڈ بائی اے سکوئر اے سکویئر پلس ٹو اے پلس فور او ضرب دلتا سر اے پلس تھری ڈیوائڈ بائی اے این ٹو اے من پی ٹو ہاں دلتا بزم سر سراشی اے اوز دا اے این ٹو اے من پی ٹو پخوال زی بانی اے سکویئر او دی دوان لگ ضرب رکو ٹو اے براشی پلس دا ٹو سکویئر نو فور راشی او اے پلس تھری این ٹو ٹو اے من پی ون ضرب 2a من پی 1 ڈیوائڈ بائی اے سکویئر پلس 2a پلس 4 ضرب a پلس 3 ڈیوائڈ بائی a این ٹو اے مائنس 2 نو a این ٹو اے من پی 2 دا برا دس را کٹ شی a پلس 3 با دس را کٹ شی 2a او 2a با کٹ شی او دا دوانب دے برس را کٹ شی is equal to 1 زم سر با انسر را شی 1